अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। डॉक्टर कसाला ताहिर, लाइफ मैनेजमेंट कोच। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी। ये एक पर्सनालिटी डिसऑर्डर है जो कि हमें अपने इर्द गिर्द नज़र आता है। हमें देखना है इसके सिम्टम्स को समझने के बाद कि हमें नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी अपने इर्द गिर्द नज़र आती है या हम ख़ुद इसका शिकार तो नहीं हैं। अच्छा, समझने की बात यह है कि इसकी जो हम सिम्टम्स को देखेंगे तो कुछ ना कुछ सिम्टम्स कभी ना कभी किसी न किसी वक्त और मौके पर हर इंसान में नमूदार हो सकती हैं कुछ टाइम के लिए। कोई एक आध सिम्टम अगर होगी तो हम उसे नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी नहीं कहेंगे, लेकिन अगर ये सिम्टम्स जो हैं ये देर पा रहेंगी, बहुत अरसे तक रहेंगी और ख़ास पहचान ये होती है नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी की, इसे NPD कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में। इसकी ख़ास पहचान ये होती है कि वो लोग जिनके अंदर ये जो सिम्टम्स हैं ये दिन ब दिन बढ़ती चली जाती हैं। कभी कभी किसी में कोई एक सिम्टम नज़र आ गई किसी इंसान में तो वो कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं है, लेकिन अगर ये सिम्टम्स मुसलसल रहें, मुस्तकिल रहें और वक्त के गुजरने के साथ साथ इसमें मुसलसल इजाफा होता चला जाए तो ये नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी की पहचान है। या ऐसे लोग नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी का शिकार होते हैं। बचपन में कुछ यादें कह लें, कुछ जो बुरी मतलब यादें होती हैं, बैड मेमोरीज़ होती हैं, बचपन के कुछ वाक़यात और हालात किसी भी वजह से बच्चे के जहन के अंदर रह जाते हैं और वो उसे एक नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी में तब्दील कर देते हैं और वक्त के साथ साथ इसमें इजाफा होता चला जाता है। तो इसमें जो फर्स्ट नंबर पर हमें सिम्टम्स नज़र आती है वो है एरोगेंस, या इनकी जो पर्सनालिटी होती है ये एरोगेंट होते हैं, बहुत ज़्यादा मगरूर होते हैं, अपने आप को कोई पर बहुत ज़्यादा फ़ख्र करते हैं, गुरूर करते हैं अपने ऊपर। एक ईगोइस्टिक पर्सनालिटी होती है, अपनी हर बात को सही समझते हैं, अपनी बात के आगे किसी दूसरे की बात को कभी भी वो सही नहीं समझते। उन्हें ऐसा लगता है कि हम जो कहते हैं वो सही है। बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं, एक तरह से जज्बाती हिजान में मुब्तला होते हैं, फ़ौरी तौर पर गुस्से में आ जाते हैं, अपनी बात को किसी भी तरीके से सही साबित करने की कोशिश करते हैं। डांट कर करना पड़े, लड़ कर करना पड़े, चीख कर करना पड़े, किसी भी हवाले से ये समझते हैं कि जो बात वो कहते हैं बस सिर्फ वही बात सही है, बाकी सारा कुछ जो है वो गलत है। सेकंड नंबर पर इनकी जो एक क्वालिटी है या पहचान है वो है कि ये सेल्फ़ सेंटर्ड होते हैं, सेल्फ़ सेंटर्डनेस का शिकार होते हैं। हमेशा अपने ही गिर्द इनके ख़यालात घूमते हैं, अपना ही फ़ायदा देखते हैं, अपने ही आप को देखते हैं। कोई भी काम करेंगे तो अपनी ज़ात के लिए करेंगे, दूसरों को अहमियत नहीं देंगे, दूसरों के फ़ायदे के लिए, दूसरों के बेहतरी के लिए, दूसरे के भले के लिए, किसी भी हवाले से दूसरों को अहमियत नहीं देंगे, सिर्फ अपनी ही ज़ात को अहमियत देंगे। सेल्फ़ सेंटर्ड होते हैं। इनके तमाम ख़यालात, एहसासात, इनकी तमाम उमंगें, तमाम जो अज़ाइम हैं वो अपने ही इर्द गिर्द घूमते हैं, अपने ही फ़ायदे को तरजीह देते हैं। थर्ड नंबर पर है नीड फॉर एडमायरेशन, कि इनके अंदर बहुत शदीद ख्वाहिश होती है कि इन्हें सराहा जाए, क्रेविंग होती है, अटेंशन सीकिंग होते हैं और ये चाहते हैं कि इनकी तारीफ़ की जाए, उन्हें फ़ील किया जाए, उनके जज्बात और एहसासात को महसूस किया जाए। दूसरों के मुकाबले में मतलब अपने जज्बात को अहमियत देते हैं और ये चाहते हैं कि लोग भी उनके जज्बात को समझें, उनके जज्बात को अहमियत दें, उन्हें सराहें, उनके कामों की तारीफ़ करें। कोई भी काम करेंगे, वो छोटा सा भी कोई काम करेंगे तो चाहते हैं कि लोग उसकी तारीफ़ करें, उस काम को बढ़ा चढ़ा कर लोगों के आगे बताते हैं और तारीफ़ें समेटना चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनकी तारीफ़ करें। फोर्थ नंबर पर है लैक ऑफ एम्पैथी। इनके अंदर बहुत ज़्यादा एम्पैथी का बहुत ज़्यादा फुकदान होता है, हमदर्दी किसी के साथ नहीं कर सकते, दूसरों के जज्बात को समझने में इनको बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। दूसरों को समझने में, रियलाइज़ करने में, दूसरों को अंडरस्टैंड करने में इनको बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है। इनकी जो फीलिंग्स हैं, इनकी जो नीड्स हैं वो अपने ही क्योंकि इर्द गिर्द घूम रही हैं तो इनका एक पर्सपेक्टिव बना हुआ है, ये उसी के अंदर हर चीज़ को देखते हैं और उस पर्सपेक्टिव के अंदर वो ख़ुद ही सबसे ज़्यादा हमदर्दी के मुस्तहक होते हैं कि लोगों को उनसे हमदर्दी करनी चाहिए, लोगों की वो हमदर्दी समेटना चाहते हैं किसी भी तरीके से। उस वक्त वो बहुत तेज़ी के साथ अपना जो एक जैसे कहा जाता है कि अपना पैंतरा बदल लेते हैं, गुस्से में होंगे, चीख रहे चिल्ला रहे होंगे, लेकिन अगर
کوئی ان کو چھوڑ کر جانے کی کوشش کرے گا تو وہ فوراً اپنا پینترا بدل لیں گے اور اس طرح کا کام کریں گے کہ ان سے ہمدردی کی جائے، دھمکیاں دیتے ہیں، خودکشی پر اتر آتے ہیں، یا اس طرح کی چیزیں کہ لوگ جو ہیں وہ ان کے ارد گرد گھومتے رہیں اور ان کو وہ یہ بھی نہیں چاہتے کہ کوئی ان کو چھوڑ کر جائے، انہیں تنہا کر دے، اور جب وہ سامنے جو بھی شخص ان کے ساتھ موجود ہے اس کو پریشان بھی اسی طریقے سے کرتے ہیں، تنگ بھی اسی طریقے سے کرتے ہیں، لڑتے بھی اسی طریقے سے ہیں، برا بھلا بھی اسی طریقے سے کہتے ہیں، لیکن جب وہ چھوڑ کر جانے کی بات کرتا ہے تو پھر وہ تیزی سے اپنا پینترا بدلتے ہیں اور معافی مانگنے پر تیار ہو جاتے ہیں، خودکشی کرنے پر، یعنی اس طرح کا کوئی بھی سین کریٹ کرتے ہیں کہ صورتحال کو پلٹ کر رکھ دیتے ہیں۔ تو یہ ان کے اندر مطلب ایک بہت بڑی ان کی پہچان ہوتی ہے۔ نمبر 5 ہے مینیپولیٹیو بیہیویئر، کہ ان کا جو بیہیویئر ہوتا ہے وہ بہت زیادہ مینیپولیٹیو ہوتا ہے۔ ان کے رویے میں ایک طرح سے جیسے کہ خود کو ہی اہمیت دینا، ساز باز کرنا، کسی بھی طریقے سے لوگوں کو یوز کرنا اپنے استعمال کے لیے، اپنے فائدے کے لیے، ان کی توجہ حاصل کرنے کے لیے مختلف کام کرنا، ہر حوالے سے گھوم پھر کر کے حالات و واقعات کو اپنی ہی طرف موڑ لینا، ہر حالات کا رخ اپنی طرف موڑ لینا، ہر بات میں یہ سمجھنا کہ دوسرا ہی ہمیشہ غلطی پر ہے، اس کی کسی بھی بات سے اپنی مرضی کا مطلب نکال لینا، یہ ساری چیزیں ان کے اندر پائی جاتی ہیں۔ اپنی شخصیت کو یہ چاہتے ہیں کہ نمایاں ترین رہیں اور ہر حوالے سے اپنے آپ کو ہی فائدہ پہنچائیں اور دوسرے کے فائدے کو یہ بالکل بھی اہمیت نہیں دیتے، اور ان کے ساتھ ان کا رویہ جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ گستاخانہ سمجھ لیں، یا مطلب ایسا کہ کسی کو تکلیف دینے والا ہوتا ہے، کہ کسی کی دل آزاری ہوگی، کسی کو تکلیف ہوگی، اس بات کا انہیں بالکل بھی خیال نہیں ہوتا۔ اور اس کے لیے ضرورت اس چیز کی ہے کہ اگر یہ چیز بڑھتی چلی جا رہی ہے وقت کے ساتھ تو پھر کسی پروفیشنل سے ضرور ہیلپ لی جائے اور اس رویے میں تبدیلی پیدا کی جائے، بلکہ جو شخص اس پرسنالٹی ڈس آرڈر کا شکار ہو اس کے فیملی ممبرز کو بھی یہ ضرورت ہے کہ وہ کسی اچھے کنسلٹنٹ سے ملیں، کسی اچھے پروفیشنل سے گائیڈ لائن لیں، اور وہ بھی اس بات کو سمجھیں اور سیکھیں کہ ایسے لوگوں کے ساتھ کس طرح سے زندگی گزاری جائے کہ ان کی بھی زندگی متاثر نہ ہو، کیونکہ جو لوگ بہت زیادہ سیلف سینٹرڈ ہوتے ہیں اور خود پسند ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ رہنے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کی زندگی بھی بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے، کیونکہ وہ اپنے آگے کسی کی چلنے نہیں دیتے، کسی کی سنتے نہیں ہیں، اور ہمیشہ اپنی ہی شخصیت کو جو ہے وہ اہم سمجھتے ہیں، دوسروں کو وہ اتنی زیادہ اہمیت نہیں دیتے، جس کی وجہ سے باقی کے جو افراد ہوتے ہیں گھر کے وہ بھی بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں، ان کی زندگی جو ہے وہ بھی متاثر ہوتی ہے، ان کے جو ارد گرد لوگ ہیں ان کا پروان چڑھنا اور آگے بڑھنا بہت زیادہ مشکل ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے گھر کے افراد کو بھی تھوڑی سی گائیڈ لائن لینی چاہیے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ کس طرح کا بیہیویئر رکھا جائے کہ ان کی اس پرابلم میں آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ کمی واقع ہو، بلکہ اس میں اضافہ نہ ہو بلکہ کمی واقع ہو۔ تو اس کے لیے تھوڑی سی اگر یہ چیزیں اور ٹیکنیک سمجھ لی جائیں تو پھر ان کو ہینڈل کرنا اتنا زیادہ مشکل نہیں ہوتا، لیکن جب ہم سمجھتے نہیں ہیں تو پھر ہمارے لیے ایسی چیزوں کو ہینڈل کرنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، اور یہ لوگ چاہتے بھی یہی ہیں کہ لوگوں کی زندگی کو مشکل بنا دیا جائے۔ تو تھوڑی سی اگر دھیان دی جائے، توجہ دی جائے، تو انہیں کسی کے ماہر سے رجوع کیا جائے تو اس چیز کو بہتر کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ایک بھی اگر فرد خاندان میں اس طرح کا ہوتا ہے جو کسی بھی حوالے سے پرسنالٹی ڈس آرڈر کا شکار ہو تو باقی افراد بھی یقینی طور پر متاثر ہوتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ ڈھونڈیں ایسے لوگوں کو اپنے ارد گرد، اپنے اندر بھی تلاش کریں اور اپنے ارد گرد بھی تلاش کریں کہ کوئی ایسی جو سمٹمز ہیں وہ ہمیں نظر تو نہیں آتی ہیں، اور اگر آتی ہیں تو انہیں بہتری کی طرف لانے کی کوشش کریں کہ انہیں کسی اچھے معالج کو دکھائیں، کسی پروفیشنل سے ہیلپ لیں، اور بجائے یہ سمجھنے کہ یہ صرف اس کی عادت ہے اور عادتاً یہ ایسا کرتا ہے، یہ شخص مغرور ہے، غسیلہ ہے، یہ سمجھنے کے بجائے اسے یہ سمجھیں کہ وہ ذہنی طور پر متاثر ہے، اور اسے اگر ہم جو بھی اس کے لیے ہم بہتری کر سکتے ہیں وہ اسے ہم بہتری اس کے لیے کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ نیکسٹ کسی اور ویڈیو میں آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ میں ان تمام لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں جو ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالتے ہیں، لائک کرتے ہیں، کامنٹ کرتے ہیں، اور جو پہلی بار ہمارے چینل پر آتے ہیں وہ جو سبسکرائب کرتے ہیں، میں ان سب کی بہت شکر گزار ہوں۔ بہت شکریہ۔